बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल। आज 2 अप्रैल 2025 है। इस्लामी कैलेंडर के लिहाज से 4 शवाल की तारीख बनती है। सऊदी अरब और दीगर खलीजी ममालिक से मुतल्लिक अहम तरीन खबरें रोज़ाना की बुनियाद पर आपसे शेयर की जा रही हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके शेयर भी कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए व्यूवर हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल बटन में ऑल का ऑप्शन आता है, उसे लाजमी प्रेस कर लें ताकि तमाम वीडियो बर वक्त आप तक पहुँचती रहें। सऊदी अरब में बहुत सारे गैर मुल्की अफराद को मुख्तलिफ शोबाजात में अहम कारकर्दगी की बुनियाद पर सऊदी हुकूमत रिहाइश के लिहाज से यानी रिहायशी प्लान के लिहाज से कुछ इकदाम करती हुई नज़र आ रही है। स्पॉन्सर्स यानी कफ़ील के बगैर 5 साला मुस्तकिल रिहाइश का बाकायदा सऊदी हुकूमत की जानिब से एलामिया जारी किया गया है, जिसके तहत सऊदी अरब विजन 2030 के फ्रेमवर्क के तहत बैनुल-अक़वामी हुनरमंद और सरमायाकारों को सऊदी अरब में काम करने के लिहाज से वसी तर कोशों के एक अहम हिस्से के तौर पर नुमायां करना चाहता है। 5 साला रेजिडेंसी प्रोग्राम सऊदी अरब की हुकूमत की जानिब से जारी किया गया, जिसके लिए मुकामी कफ़ील की ज़रूरत नहीं होगी। एक मामूली फ़ीस के साथ अज़ाफ़ी 5 साल के लिए भी रिहाइश की तजदीद की जा सकेगी। ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक ये स्कीम आला हुनरमंद अफराद के लिए बनाई गई है जो कि साइंसदान लेवल पर हों, कारोबारी शख्सियात हों, सरमायाकार हों और नायाब महारत अपने काम में रखते हों। ज़्यादा आमदन वाले पेशावर अफराद भी इसमें शामिल किए जा सकते हैं। ये बहुत से फ़वाइद पेश करते हैं, जैसे कि प्राइवेट सेक्टर में कारोबार करने की सलाहियत, कारोबार कायम करने की सलाहियत, रियल एस्टेट में सरमायाकारी करना और सेहत की देखभाल और तालीम की खिदमत तक अहम तरीन इकदाम करते हुए सऊदी शहरियों को बेहतरीन किस्म की सहूलियात फराहम करने के लिए ये अफराद बाकायदा तौर पर सऊदी अरब में रिहाइश इख्तियार कर सकते हैं। सऊदी हुकूमत इन्हें रिहाइश की सहूलियात देने के साथ यानी रेजिडेंसी होल्डर होने के साथ साथ आज़ादाना तौर पर सऊदी अरब में आने जाने की सफ़र की सहूलियात और ख़ानदान के अफराद के लिए फ्री वीज़ा हासिल करने की सहूलत भी फ्राहम कर रही है। सऊदी अरब के ज़राए अबलाग के मुताबिक इन तमाम चीज़ों के लिए अहल अफराद की लिस्ट कुछ ऐसे होगी कि इनकी रिहाइश सऊदी अरब में हो, यानी अकामा होल्डर हों, माली खुद मुख्तारी का मुजाहरा करते हों, किसी भी किस्म की मुजरमाना सरगर्मी में मुलव्विस ना हों, फाइनेंशियल यानी माली और ट्रैफिक रिकॉर्ड के लिहाज से क्लियर हों। उम्मीदवारों से ये भी तवक्का की जाती है कि वह ममलिकत के मुआशी और साइंसी शोबों में नुमाया हिस्सा डालेंगे। ये इकदाम सऊदी अरब की माईशत को मुस्तहकम करने और इल्मी लेवल पर मुआशरे को बेहतरीन अंदाज में आगे बढ़ाने के लिहाज से सऊदी हुकूमत कर रही है। दुनिया के तमाम ममालिक से रमज़ानुल मुबारक में हरमैन शरीफैन में 122 मिलियन ज़ायरीन की आमद हुई है। इस बारे में ताज़ा तरीन इतलात सऊदी ज़राए अबलाग से जो शेयर की गई हैं, उसके मुताबिक जनरल अथॉरिटी ने कहा कि माह रमज़ान 1446 बमुताबिक 2025 में 122 मिलियन से जायद उम्रा ज़ायरीन और नमाजी हरमैन शरीफैन में आए। सादा ज़ुबान में अगर बात की जाए, जो एक्स अकाउंट पर हरमैन शरीफैन जनरल अथॉरिटी ने बताया कि कुल ज़ायरीन की तादाद 12,22,86,712 रिकॉर्ड पर आई है। उम्रा करने वालों की तादाद 1,65,58,241 के करीब रही। व्यूवर्स, इतनी बड़ी तादाद में नमाजी और उम्रा ज़ायरीन की तादाद को कंट्रोल करना, नज़्म व ज़ब्त को बरकरार रखना सऊदी अरब के इदारों की बेहतरीन कोशिशों को ज़ाहिर करता है। इस लिहाज से सऊदी हुकूमत वाकई काबिल तारीफ़ है कि इतने बड़े इज्तिमा को बेहतरीन किस्म की सहूलियात भी फ्राहम की गई और हर तरह की सहूलत फ्राहम करने के साथ साथ ख़ास तौर पर मेडिकल की सहूलत बहुत काबिल ज़िक्र है, क्योंकि इतने बड़े इज्तिमा में किसी भी इमरजेंसी के लिहाज से फौरी तौर पर इकदाम करना, ये सिर्फ़ और सिर्फ यहीं पर देखा जा रहा है। सऊदी अरब और दीगर खलीजी ममालिक से पाकिस्तान, इंडिया और बांग्लादेश के लिहाज से कौन सी एयरलाइन सस्ते टिकट देती हैं, इसका जानना गैर मुल्की भाइयों के लिए काफ़ी अहमियत रखता है।
سعودی عرب کے شہر ریاض میں مزدوری کرنے والے پاکستانی جو کہ 3 سال تک پاکستان کا سفر نہیں کر پائے کیونکہ ہر سال جب وہ عید پر جانے کی کوشش کرتے تو ایئر ٹکٹس اتنے مہنگے ہو جاتے کہ وہ اپنی خواہش پوری نہ کر سکے، لیکن اس سال کچھ ایسا ہوا کہ کافی آسانی کے ساتھ انہیں ٹکٹ مل گیا، جس کی قیمت 1400 سے 1600 ریال کی بجائے اب 850 ریال ہو چکی تھی۔ اس طرح سے بہت سارے غیر ملکی بھائیوں کے لیے اس سال عید پر کافی آسانی سے ٹکٹ میسر انہیں آئے، جس کی بنا پر وہ اپنے ملکوں میں اپنی فیملی کے ساتھ عید کرنے چلے گئے۔ ویورز، یہ کچھ ایسے حالات بہت سارے غیر ملکی بھائیوں نے مجھے کمنٹس کر کے شیئر کیے، جس پر مجھے خوشی بھی ہوئی کہ اس سال سعودی حکومت کی جانب سے بہترین اقدامات کیے گئے، خاص طور پر سعودی ایئر لائن کے ٹکٹ کافی آسانی سے مل جاتے ہیں۔ یاد رکھیں، جب بھی آپ کو پاکستان، انڈیا یا بنگلہ دیش کے لحاظ سے اپنی چھٹیوں کا کوئی پلان کرنا ہے تو 1 سے 2 مہینے پہلے بھی آپ ٹکٹ ریزرو کرا سکتے ہیں۔ کوشش کریں کہ ڈائریکٹ فلائٹ اگر نہیں ملتی تو وایا کرتے ہوئے آپ چلے جائیں، اس سے آپ کو تھوڑی انٹرٹینمنٹ بھی ہو جائے گی، تھوڑا ٹائم تو ایکسٹرا لگتا ہے مگر ٹکٹ آپ کو یقیناً سستا مل جائے گا۔ سعودی حکومت کی جانب سے ایک سخت اعلامیہ جاری کیا گیا ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ مملکت بھر میں منشیات کے اسمگلروں اور تشہیر کرنے والوں کو سخت ہاتھوں سے نپٹا جائے گا۔ قوانین کے لحاظ سے کسی صورت میں کوئی رعایت نہیں دی جائے گی۔ سعودی سیکیورٹی حکام نے منشیات کے اسمگلروں اور اس کی تشہیر کرنے والوں کے خلاف اپنی گرفت مزید سخت کر دی ہے۔ اس سلسلے میں مملکت کے مختلف علاقوں میں سیکیورٹی مہم شروع کر دی گئی ہے۔ جنوبی سعودی عرب کے علاقے، جس میں خاص طور پر جازان اور اس سے قریبی جو علاقے ہیں، وہاں ایک سعودی شہری اور یمنی کو گرفتار کیا گیا۔ ان کے قبضے سے 56,119 نشاور گولیاں برآمد کی گئیں۔ انہیں گرفتار کرنے کے بعد کارروائی مکمل کرنے کے لیے سعودی پبلک پروسیکیوشن کی تحویل میں دے دیا گیا ہے۔ جنرل ڈائریکٹر آف نارکوٹکس کنٹرول نے جدہ میں 2 پاکستانی افراد کو بھی گرفتار کر لیا ہے اور ان کے قبضے سے 4 کلو منشیات برآمد کی گئیں، جس کی وہ تشہیر کر رہے تھے، پبلسٹی کر رہے تھے۔ ان کے خلاف بھی قانونی کارروائی کرنے کے بعد انہیں سعودی پبلک پروسیکیوشن کی تحویل میں دے دیا گیا ہے۔ جازان میں سیکیورٹی فورسز نے العارضہ سیکٹر میں 21 کلوگرام چرس اسمگل کرنے کی کوشش ناکام بنا دی اور منشیات مجاز اتھارٹی کے حوالے کر دی گئی ہیں۔ سیکیورٹی حکام کا مزید کہنا ہے کہ وہ مکہ المکرمہ، ریاض اور مشرقی ریجن میں 911 پر کال کر کے انہیں عوام سے رابطہ کرنے کی سہولت فراہم کی گئی ہے، جبکہ دیگر علاقوں میں 999 پر اور جنرل ڈائریکٹریٹ آف ڈرگ کنٹرول کو 995 پر منشیات کی اسمگلنگ تشہیر کے حوالے سے رپورٹ کی جا سکتی ہے۔ سعودی عرب کے سیکیورٹی اداروں نے عوام کو اس بات کی یقین دہانی کرائی ہے کہ وہ کسی کی رپورٹ اگر شیئر کریں گے، منشیات اسمگلروں کے بارے میں کوئی بھی معلومات ان کے پاس ہیں، ان کے بارے میں ہمیں بتائیں گے تو یہ تمام رپورٹس خفیہ کارروائی کے طریقہ کار کے مطابق رکھی جائیں گی۔ کسی کا نام ظاہر نہیں کیا جائے گا۔ عوام ہر صورت میں متعلقہ سیکیورٹی اداروں سے بھرپور تعاون کرے تاکہ ایسے ناسور جو معاشرے میں بدامنی کا سبب بنتے ہیں، ان کا خاتمہ کیا جا سکے۔ سعودی عرب کے اہم ترین ہمسایہ ملک متحدہ عرب امارات میں 2025 کے شروعات کے لحاظ سے 22,000 سے زائد ایمرجنسی کیسز نپٹائے گئے۔ اس بارے میں متعلقہ اداروں کی جانب سے کہا گیا کہ نیشنل ایمبولینس کے ذریعے 24 گھنٹے عوام کو خدمات فراہم کی جاتی ہیں۔ متحدہ عرب امارات کے نیشنل گارڈ کمانڈر کی جانب سے کہا گیا کہ نیشنل ایمبولینس نے رواں سال کے دوران ہی یعنی جنوری سے 31 مارچ 2025 کے دوران ملک بھر میں 22,903 کیسز کو ایمبولینس اور علاج کی سہولیات کے لحاظ سے امداد فراہم کی۔ نیشنل ایمبولینس کے اعداد و شمار کے مطابق جائے حادثہ پر 9,372 کیسز کا علاج کیا گیا، جبکہ 13,531 کیسز کو ضروری طبی امداد دے کر دیکھ بھال کے لحاظ سے ہاسپٹل منتقل کیا گیا۔ متحدہ عرب امارات کی حکومت کا کہنا ہے کہ تمام افراد کو نیشنل ایمبولینس کے نمبر 998 پر رابطے کے لیے 24 گھنٹے کی سہولت فراہم کی گئی ہے۔ کسی بھی ایمرجنسی میں رابطہ کیا جا سکتا ہے۔